अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूँ आपका होस्ट अयाज अहमद। नाज़रीन इकराम, सुहेल खान अफरीदी की शहबाज शरीफ के साथ 1 घंटा इंतहाई अहम और तवील मुलाकात हुई है। इस मुलाकात के बाद सुहेल खान अफरीदी ने एक प्रेस कॉन्फ्रेंस भी की है, जिसमें उन्होंने खुलकर बताया है कि बहसीयत सियासी कारकुन मैं शहबाज शरीफ के साथ नहीं बैठना चाहता था, लेकिन मेरे सूबे के मसले मसाइल हैं, मैंने अपने लोगों का हक मांगना है, उसके लिए मुझे वज़ीर आज़म के साथ बैठना पड़ा। कल इमरान खान के साथ उनकी फैमिली की मुलाकात का दिन है। अलीमा खान, इमरान खान की दूसरी बहनें अडयाला जेल के बाहर जाएंगी उनसे मुलाकात करने के लिए। कल का दिन पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लिए इंतहाई अहम दिन है। इमरान खान का जो सेहत का मामला है, अडयाला जेल से जो इमरान खान को हॉस्पिटल लेकर जाया गया, कुछ घंटे इमरान खान को अडयाला जेल से बाहर रखा गया, फैमिली को नहीं बताया गया। उसके बाद वो जो सारी किस्त चली थी, उसके बाद पहली मरतबा इमरान खान की फैमिली अडयाला जेल के बाहर जाएगी। अब देखना यह है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की क़यादत वहां पर जाती है या नहीं जाती, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के कारकुनान कितनी बड़ी तादाद के अंदर अडयाला जेल के बाहर जाते हैं। इसके अलावा सुहेल खान अफरीदी के खिलाफ बाकायदा तौर पर एक ग्राउंड बनाई जा रही है, उनके खिलाफ एक साजिश तैयार की जा रही है। उस हवाले से सलमान कमराजा ने इंतहाई अहम गुफ्तगू की है। बसंत के हवाले से लाहौर में एक इंतहाई अहम और बड़ा इंकशाफ किया गया है। एक नौजवान साफ़ी हैं हमारे भाई ज़ईम लगारी, वो पब्लिक के अंदर गए हैं, उन्होंने पब्लिक से सवालात पूछे हैं। तो पब्लिक ने बताया है कि जो पतंग हमने बसंत वाले दिन उड़ानी है वो एक्चुअल में कितने की है और हमें कितने की मिल रही है, जो डोर इस्तेमाल होनी है वो एक्चुअल में कितने की है और हमें कितने में मिल रही है। ये सारी तफसीलात आपके सामने रखने के लिए जा रहा हूं। और आखिर में एक इंतहाई अहम और बड़ी खबर है आलमी दुनिया से। अमेरिका के अंदर एक बहुत बड़ी लीक आई है एप्स्टाइन फाइल्स की, जिसमें लाखों की तादाद में तस्वीर हैं, हजारों की तादाद में वीडियोस हैं, और दुनिया के बड़े बड़े लोग उनके चेहरों से नकाब उतरे हैं। दुनिया के 5 ऐसे रहनुमा हैं, बड़े ऐसे रहनुमा, जिनके हवाले से इस फाइल्स के अंदर किसी किस्म की कोई नेगेटिव बात नहीं है, और उन 5 रहनुमाओं में से एक रहनुमा पाकिस्तान का भी है। अब आपने कमेंट बॉक्स के अंदर बताना है कि वो रहनुमा कौन हो सकता है। आखिर में सारी तफसीलात आपके सामने रखता हूं। गुजारिश करूंगा कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर दें, ताकि इंफॉर्मेशन का सिलसिला आप लोगों तक पहुंचता रहे। नाज़रीन किराम, सबसे पहले नंबर पे आज सुहेल खान अफरीदी की मुलाकात हुई है शहबाज शरीफ के साथ। सुहेल खान अफरीदी ने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, और प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर उन्होंने सारी की सारी तफसीलात बताई। यह मुलाकात तकरीबन 1 घंटे तक जारी रही। इस मुलाकात में जो वीडियो आई है उसमें राना सनाउल्लाह भी बैठे हैं, एक और हुकूमत की साइड से बंदा बैठा हुआ है, शहबाज शरीफ बैठे हुए हैं, सुहेल खान अफरीदी हैं, और मुजम्मिल असलम जो खैबर पख्तूनख्वा के मशीर खजाना है वो भी इस मीटिंग के अंदर मौजूद है। सुहेल खान अफरीदी ने कहा कि मुलाकात के बाद जब उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि बहसीयत सियासी वर्कर शायद मैं कभी भी शहबाज शरीफ के साथ ना बैठता, लेकिन आज की मुलाकात इस अहदे का तकाजा थी। मैंने अपने अवाम और सूबे के लिए मुलाकात करना मुनासिब समझा। जो खैबर पख्तूनख्वा के हालात वाक़यात हैं, स्पेशली जो वहाँ का हक है, जो हज़ारों अरब रुपये खैबर पख्तूनख्वा का हिस्सा बनते हैं, जो वफाक नहीं दे रहा, उस हवाले से सुहेल खान अफरीदी ने अपनी अवाम का मुकदमा वज़ीर आज़म के सामने रखना था। जो उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ ने मुझे मुलाकात की दावत दी। हमने बलूचिस्तान वाक़े पर वज़ीर आज़म से इजहार तज़ियत किया। जहाँ भी दहशत गर्दी हो हम उसकी मज़म्मत करते हैं। वज़ीर आज़म से सूबे के मसाइल पर बातचीत हुई। दहशत गर्दी के हवाले से मुश्तरका लाहे-अमल पर बात हुई। ज़म अज़ला में अब तक KP हुकूमत 26 अरब रुपया लगा चुकी है। वज़ीर आज़म ने एहसन इकबाल समेत दीगर को हदायत जारी की कि मुजम्मिल असलम के साथ बैठें और इन मामलात को देखें। यह भी कहा कि वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ से 1-2 मीटिंग और होंगी। बहसीयत पाकिस्तानी हम सबको दहशत गर्दी की मज़म्मत करनी चाहिए। बानी PTI यानी कि इमरान खान से मुलाकात से मुतल्लक कोई बातचीत नहीं हुई। हालांकि लोग एक्सपेक्ट कर रहे थे कि सुहेल खान अफरीदी आज ये पूछेंगे शहबाज शरीफ से कि वो जो आपने पूछ कर बताना था मुलाकात के हवाले से, वो आपने क्यों नहीं बताया। तो आज वैसे सुहेल खान अफरीदी के पास मौका था। सुहेल खान अफरीदी ये अपना मौक़िफ़ सामने रख सकते थे कि भाई मेरी इमरान खान के साथ आप मुलाकात क्यों नहीं करवाते, या कम से कम यही बता दें कि आपके पास ये इख्तियार है भी या नहीं, क्योंकि आपने फ़ोन के ऊपर कहा था कि मैं पूछ कर बताता हूँ। मजीद सुहेल खान अफरीदी ने कहा कि NFC और फंडिंग से मुतल्लक तमाम चीज़ें आज वज़ीर आज़म के सामने रखी हैं। उन्होंने कहा कि और कोई सियासी बात नहीं हुई। यह भी कहा कि जो 4 अरब रुपये की बात करते हैं उनको मैं बताता चलूँ कि 5300 अरब रुपये की इनके खिलाफ चार्जशीट है, और ये IMF ने जारी की हुई है, ये तहरीक इंसाफ ने नहीं कहा। मजीद कहा कि 13 करम और बजोड़ के लोग जो कुर्बानियाँ दे रहे हैं उनके लिए 4 अरब रुपये कुछ भी नहीं है। यह सुहेल खान अफरीदी ने
मुलाकात के बाद जो प्रेस कॉन्फ्रेंस की है, उस प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर ये सारी की सारी बातें की हैं। नाज़रीन किराम, एक और बहुत बड़ा इंकिशाफ हुआ है। ये इंकिशाफ सुहेल खान अफरीदी के हवाले से है। सवाबी के अंदर जिस दिन सुहेल खान अफरीदी आए, आज से तकरीबन 2 दिन कबल उन्होंने स्ट्रीट मूवमेंट वहाँ पर की, बहुत बड़ी तादाद के अंदर लोग वहाँ पर बाहर निकले। वहाँ पर एक मौका ऐसा आया कि सुहेल खान अफरीदी गाड़ी के छत के ऊपर थे, अवाम हाथ हिलाकर अवाम के नारों का जवाब दे रहे थे, अवाम को रिस्पॉन्ड कर रहे थे, अवाम उनको रिस्पॉन्ड कर रही थी। तो उस वक्त सुहेल खान अफरीदी के गार्ड्स ने आकर बताया कि हमने एक बंदा पकड़ा है, उस बंदे के पास वेपन है, पिस्तौल है, आपकी जान को खतरा हो सकता है, लिहाजा आप फौरी तौर पर नीचे उतरें और गाड़ी के अंदर बैठे। तो सुहेल खान अफरीदी ने उस वक्त नीचे उतरने से इनकार किया। सुहेल खान अफरीदी ने कहा कि अगर कोई यहां पर है, उन्होंने बाकायदा तौर पर इशारा किया कि मेरा सीना हाजिर है, अगर कोई यहां पर मौजूद है, मैं डर के मारे और खौफ के मारे मैं नीचे नहीं उतरूंगा। और सुहेल खान अफरीदी कई मरतबा इमरान खान वाली बात दोहरा भी चुके हैं कि जिंदगी और मौत का मालिक अल्लाह है, वो अल्लाह रब्बुल आलमीन के हाथ में है। बहरहाल सुहेल खान अफरीदी हूं या कोई और बड़ी शख्सियत हो, सबसे गुजारिश ये है कि अपनी सिक्योरिटी का ख़ास ख्याल रखा करें, ख़ास ख्याल रखा करें। जो भी हमारे सियासी रहनुमा होते हैं वो कौम के लिए बहुत बड़ी नेमत होते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट लोग होते हैं, तो इनको अपनी सिक्योरिटी का ख्याल ज़रूर रखना चाहिए। आगे आ जाएं जी। सुहेल खान अफरीदी ने ये जो जमरूद के अंदर जाकर जिरगा किया था, उस जिरगे में उन्होंने स्क्रीन के ऊपर जो ख्वाजा आसफ के सारे बयानात चलाए, उन्होंने अपने बयानात चलाए, अवाम के सामने सारी की सारी सूरत हाल रखी कि ये है हमारा बयानिया, हम इस बयानिया के ऊपर खड़े हैं, हम जो है शुरू से ऑपरेशन के खिलाफ हैं। और ख्वाजा आसफ जो असेंबली के फ्लोर के ऊपर बैठकर खड़े होकर उन्होंने कहा था कि हम कर रहे हैं ऑपरेशन और करेंगे, वो सारे बयानात उन्होंने चलाए। उसके बाद जो खैबर पख्तूनख्वा की अवाम है वो ख्वाजा आसफ से सख्त नफरत कर रही है, क्योंकि उन लोगों को सबसे बड़ी तकलीफ ये है कि हमारी जानों की हिफाजत नहीं होती, हमारे लोग शहीद होते हैं, हमारे बच्चे शहीद होते हैं, हमारी जानें जाती हैं और हम बहुत ज़्यादा सफ़र करते हैं। एक वीडियो सोशल मीडिया के ऊपर वायरल है इस वक्त कि एक शख्स अल्लाह के घर के सामने मौजूद है, खाना काबा के सामने मौजूद है, और वो मोबाइल के ऊपर ख्वाजा आसफ की तस्वीर खोकर ख्वाजा आसफ को बद्दुआएं दे रहा है। मैं वो अल्फाज दोहराना नहीं चाहता जो वो बातें कर रहा है। ख्वाजा आसफ हूँ या कोई और हो, आप सबसे दस्तबस्ता गुजारिश है कि खुदारा पाकिस्तान की आवाम की जानो माल की हिफाजत के ऊपर बात किया करें, लोगों के साथ, लोगों के मतलब ऐसी बात ना किया करें कि नफरत बढ़े। अब अल्लाह के घर में जाकर अगर कोई ऐसी बात आपके लिए कर रहा है तो यकीन ये लम्हा फिक्रिया है, और आपको ज़रूर असेंबली के फ्लोर के ऊपर आकर इसकी क्लैरिफिकेशन देनी चाहिए, या कम से कम आपको माफ़ी ज़रूर मांगनी चाहिए। कल के व्लॉग के अंदर मैंने आपको बताया था कि इमरान खान के बच्चों ने पाकिस्तान आने के हवाले से वीज़े की दरख्वास्त दे दी है कि हम पाकिस्तान आना चाहते हैं। ड्रॉप साइड न्यूज़ ने यह दावा किया है कि इमरान खान के बच्चों ने जो दरख्वास्त दी है उस दरख्वास्त को मंजूर नहीं किया गया, यानी कि वीज़े इमरान खान के बच्चों को जारी नहीं होंगे। अब आप अंदाज़ा लगा लें, इमरान खान तो बहुत दूर की बात है, इमरान खान का डर और खौफ तो ये बर्दाश्त कर ही नहीं सकते, इमरान खान के बच्चों का सामना करने से भी कासर है। हालांकि इमरान खान के बच्चों ने सियासत के अंदर नहीं आना, उन्होंने आकर ये नहीं कहना कि हमारा बाप तो चलो जेल के अंदर, उसके बाद हम उसकी कुर्सी संभालते हैं। उन्होंने आकर ये नहीं कहना कि सुहेल खान अफरीदी तुम साइड पर हो जाओ, अब हम आगे, हम अपने बाप की सियासत के वाली वारिस, अब हम वज़ीर आला बनेंगे, हम ये करेंगे, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिर्फ उन्होंने आना है, आकर उन्होंने अपने वालिद के साथ मुलाकात करनी है, और इस बात से भी हुकूमत इतनी खौफजदा है कि पता नहीं पाकिस्तान के अंदर क्या माहौल बन जाएगा। वैसे मेरा मशवरा पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को, उनको चाहिए कि वो इस हवाले से हुकूमत को कॉन्फिडेंस में लें कि भई डरने की ज़रूरत नहीं है, घबराने की ज़रूरत नहीं है। आप इमरान खान के बच्चों को वीज़ा जारी करें, वो उसके बच्चे हैं, उनका वालिद है जो पिछले 900 दिनों से जेल के अंदर कैद तन्हाई के अंदर है, उनका हक बनता है कि वो अपने वालिद के साथ आकर मिले, वो बच्चे हैं उसके। आप तहरीक इंसाफ कह दें कि जी हम किसी किस्म का कोई मतलब कि ऐसी कोई सियासी एक्टिविटी नहीं करेंगे जिससे हुकूमत की कांपे टांग जाती हैं, तो कम से कम बच्चों की मुलाकात जो है वो ज़रूर होनी चाहिए। कल के व्लॉग के अंदर मैंने आपको बताया था कि मुनीर फ़ारूक ने कहा जी इमरान खान की सेहत के हवाले से हो सकता है कि इमरान खान को शिफ्ट कर दिया है जय बनी गाला के अंदर। तो अब मुनीर फ़ारूक साहब ने इसके ऊपर कल्टी मारी है। उन्होंने कहा जी वो जो मैंने बात कही थी उसके ऊपर फीडबैक आया है कि ऐसा नहीं होगा, इमरान खान जेल के अंदर बिल्कुल ठीक ठाक है। तो ये हमारी सहाफ़त का मेयार और लेवल है इस वक्त। ये पाकिस्तान के बड़े बड़े साफ़ी हैं जिनको आगे से खबरें फीड होती हैं, वो बताते हैं, फिर बाद में कहा जाता नहीं ये फीड करो, तो फिर आगे से वो दूसरी फीड करते हैं। अब उन्होंने एक और बात की है कल के हवाले से, जो कल इमरान खान की बहनों की मुलाकात है। वो कहते हैं जी 2 ग्रुप हैं। अब समझ जाएं कि कहाँ के ग्रुप की बात कर रहे हैं। अहम तरीन लोगों के 2 ग्रुप हैं। एक ग्रुप चाहता है कि जी मुलाकात हो जाए, दूसरा ग्रुप कहता है जी मुलाकात ना हो, और वो कहते हैं जी दोनों ग्रुप जो है वो ताकतवर ग्रुप है।
تو دیکھتے ہیں کہ کل کیا ہوگا. ویسے میں آپ کو بتاؤں بات گروپوں کی نہیں ہوتی, بات پریشر کی ہوتی ہے. اگر تحریک انصاف کی قیادت اور پاکستان تحریک انصاف کے کارکنان پریشر بنانے میں کامیاب ہو گئے, عوامی طاقت دکھانے میں کامیاب ہو گئے, تو پھر ملاقات جو ہے وہ کروانی پڑے گی ایگزیکٹلی اسی طرح جس طریقے سے 2 دسمبر کو کروائی گئی تھی. آگے آ جائیں جی. مشال یوسف زئی نے ٹی وی کے اوپر بیٹھ کر جو باتیں کی تھی, میں نے آج سے 2 دن قبل آپ کو بتایا تھا. انہوں نے کہا تھا جی وہ ایسے ایسے ہوا, جس دن ہم رات کو آئے ہوئے تھے تو 2 بجے سلمان اکرم راجہ کی بات ہوئی عمران خان کی فیملی کے ساتھ. انہوں نے کہا کہ دھرنا ختم کرو, ہم نے دھرنا اڈیالہ جیل کے باہر سے ختم کر دیا. تو اب اس حوالے سے سلمان اکرم راجہ نے ایک انتہائی اہم ٹویٹ کیا. انہوں نے کہا جی جھوٹ بولنے والی عرصے سے سہیل افریدی اور میرے خلاف سرگرم ہے. مصوفہ اور ان کے پشت پناہوں کو سہیل افریدی کا وزیر اعلیٰ بننا اور اس عمل میں میرا کردار ہضم نہیں ہوا. کبھی سہیل کو خلاف واقعہ کبھی سہیل کو 13 کے واقعہ کو آپریشن میں ملوث قرار دے دیا جاتا ہے اور کبھی میرے حوالے سے بہتان لگائے جاتے ہیں. انہوں نے کہا جی سخت ایکشن لیا جائے گا. اور یہ بات بالکل ٹھیک ہے کہ تحریک انصاف کے اندر ایک ایسا گروپ موجود ہے مبینہ طور پر جو خوش نہیں ہے سہیل خان افریدی کے وزیر اعلیٰ بننے سے. ان کو بڑے مسائل ہیں کہ یار یہ بندہ وزیر اعلیٰ کیوں بن گیا, اس کو عمران خان نے وزیر اعلیٰ کیوں لگا دیا. بہرحال اب تو عمران خان نے لگا دیا اور سہیل خان افریدی نے ابھی تک اپنا انتخاب درست ثابت کیا ہے جس طریقے سے وہ پبلک کے اندر جا رہا ہے. جب عمران خان کی حکومت گری تھی تب عمران خان نے کیا کیا تھا؟ عمران خان کے پاس 2 آپشنز تھی, ڈیل کر لیتے, کمپرومائز کر لیتے, جوڑ توڑ کر لیتے اور رہتے حکومت کے اندر سرنڈر کرتے, اور دوسری آپشن عمران خان کے پاس یہ تھی کہ عوام کے اندر جاتے. تو سہیل خان افریدی بھی ایگزیکٹلی اسی راستے کے اوپر چل رہے ہیں جس پر عمران خان چل رہے تھے کہ وہ عوام کے اندر گئے. انہوں نے کسی قسم کا جوڑ توڑ کرنا مناسب نہیں سمجھا. انہوں نے یہ مناسب سمجھا کہ میں اپنی عوام کے اندر جاؤں گا, اور عوام کے اندر جا کر وہ ہر چیز کھول کر بیان کر رہے ہیں. تحریک انصاف نے جو 8 فروری کے حوالے سے کال دے رکھی ہے کہ 8 فروری کو احتجاج ہوگا, اس پر ایکشن شروع ہو چکا ہے. سندھ کے اندر ابھی تک 180 کے قریب جو عہدیداران ہیں ان کو گرفتار کر لیا گیا 3 MPO کے تحت, اور ان کو پابند سلاسل کر دیا گیا. 1 ماہ کے لیے ان کی نظر بندی کر دی گئی ہے. یہ آپ اندازہ لگائیں, یہ ڈر اور خوف کی علامت ہے. یہ صورتحال ہے ڈر اور خوف کی. آگے آ جائیں جی. اسد اللہ خان, انہوں نے ایک بڑی اہم بات کی ہے. یہ وہی صحافی ہیں جنہوں نے عمران خان کے بارے میں خبر بریک کی تھی کہ عمران خان کو لے کر جایا گیا اڈیالہ جیل سے ہاسپٹل. انہوں نے کہا جی جو حالات و واقعات پاکستان کے اندر ہوئے ہیں, یہ سیاست کے اندر جو تحریک انصاف کے اوپر سختیاں کی گئی ہیں, انہوں نے کہا لوگوں کے کاروبار تباہ ہو گئے ہیں, شناختی کارڈ بلاک ہو گئے ہیں, لوگ اپنا ایزی پیسہ اکاؤنٹ نہیں بنا سکتے. انہوں نے کہا کہ مقدمے پرچے بالخصوص پنجاب میں لوگوں کو اتنا ڈرایا گیا ہے, یعنی کہ اگر انہوں نے کہا کہ یہ صورتحال ہے کہ باپ جو ہے وہ اپنے بچے سے کہہ رہا ہے کہ بیٹا تمہارے جو سیاسی نظریات ہیں مجھے ان کا بہت احترام ہے, لیکن میری سفید داڑھی کی طرف دیکھو, اپنے گھر کی طرف دیکھو, اپنی ماں اپنے بچوں کی طرف دیکھو, اپنی بہنوں کی طرف دیکھو. میں بوڑھا باپ عدالتوں کے اندر دھکے نہیں کھا سکتا. اور پولیس گھروں کے اندر پہنچ جاتی ہے, اور پہنچ کر جو وہاں پر کرتی ہے وہ تو خیر پاکستان کی تاریخ میں وہ منظر جو ہے وہ کیمروں نے ریکارڈ کر لی ہیں جیسے خواتین کے ساتھ کیا جاتا ہے. آگے آ جائیں جی. اقرار الحسن سید صاحب نے ماشاءاللہ جی ٹی وی چینلز کے اوپر باقاعدہ طور پر سربراہ عوام راج پارٹی کی حیثیت سے آنا شروع کر دیا ہے, یہ لکھنا شروع کر دیا گیا, اور وہی منجن وہ بیچ رہے ہیں کہ جی وہ جو مڈل کلاس سے لوگ نیچے آئیں وہ آ کر نظام بدلیں گے. ان کو جواب دیا نعیم حیدر پنجوتا نے. نعیم حیدر پنجوتا کہتے ہیں کہ اقرار صاحب یہ چورن نہیں بکنے والا. 90% عوام نے عمران خان کو منتخب کر کے فیصلوں کا اختیار دیا ہے. عمران خان نے کبھی رشتہ داروں کو عہدہ نہیں دیا کہ کے پی میں وہ وزیر اعلیٰ, انہوں نے کہا کہ کے پی کے اندر وہ وزیر اعلیٰ بنایا جس کا اپنا گھر نہیں ہے. انہوں نے کہا کہ میں ٹکٹ ہولڈر بنا جس نے کبھی الیکشن میں حصہ نہیں لیا, اور آج قومی ٹی وی پر عمران خان کی وجہ سے بیٹھا ہوں. دیکھیں اقرار الحسن سید یہی کہتے ہیں نا جی, نیچے سے لوگ آئیں. تو سہیل خان افریدی بہت بڑی مثال آپ کے سامنے. عمران خان کے ٹکٹ کے اوپر وہ بندہ جیتا ہے جس کے بارے میں کوئی سوچ نہیں سکتا تھا کہ اسمبلی کے اندر پہنچے گا, اور کوئی خرچہ کیے بغیر وہ بندہ اسمبلی کے اندر پہنچا. یہ عمران خان کی مقبولیت کا لیول اس وقت پاکستان کے اندر. آگے آ جائیں جی. بسنت کے حوالے سے ہمارے بھائی زیم لغاری وہ گئے ہیں عوام کے اندر. انہوں نے جا کے عوام سے پوچھا ہے کہ بسنت کے حوالے سے کیا حالات و واقعات چل رہے ہیں, پتنگ کیسے مل رہی ہے, ڈور کی کیا قیمت ہے, تو ذرا سنیں کیا حالات و واقعات. انہوں نے ٹویٹ کیا, ساتھ اپنی ویڈیو بھی لگائی. انہوں نے کہا کہ مریم سرکار کی نگرانی میں بسنت بھی عوام کے لیے عذاب بن گئی ہے. جو پتنگ کبھی 80 روپے کی تھی آج 400 سے 450 روپے میں فروخت ہو رہی ہے. جو 1200 والی ڈور تھی آج 10,000 تک پہنچ چکی ہے. انہوں نے کہا کہ شہری شدید غصے میں ہیں اور کھلے عام چور بازاری کا الزام لگا رہے ہیں. مخصوص دکانوں کو ہی فروخت کی اجازت دے کر لوٹ مار کا بازار گرم کیا گیا ہے. اگر آزاد خرید و فروخت ہوتی تو شاید غریب
یوں نہ لٹتے. انہوں نے کہا کہ یہ سب مریم نواز کی ناقص پالیسیوں کا نتیجہ ہے. یہ زیم لغاری عوام کے اندر گئے ہیں اور عوام نے ساری کی ساری صورتحال جو ہے وہ سامنے رکھی ہے کہ مخصوص لوگ ہیں بھائی, ادھر ہی جا کے آپ نے وہ بار کوڈ والی پتنگ لینی اور بار کوڈ والا پنا لینا اور آپ کچھ نہیں کر سکتے. یہ حالات و واقعات بسنت کے حوالے سے چل رہے ہیں. ٹھیک ہے جی, یہ آپ دیکھ سکتے ہیں واضح طور پر بار کوڈ بھی لگایا گیا اور ویلیڈیشن جو ڈیٹ ایکسپائری ڈیٹ ہے وہ بھی لکھی گئی ہے. آج تک ہم نے یہ تو پڑھا تھا کہ میڈیسنز کی اکثر ہم بہت زیادہ دیکھتے ہیں ایکسپائری ڈیٹ, تو یہ پتنگوں کی بھی ایکسپائری ڈیٹ ہے بھائی. 8 فروری کے بعد یہ اڑ نہیں سکیں گی. 8 فروری کو پتنگیں ختم شد کھلی بلی. آگے آ جائیں جی. ملکو جن کا گانا نقدہ کوکا بہت زیادہ مشہور ہوا, اس کے اوپر پابندی ہے صرف 2 لائنوں کی وجہ سے کہ جیل ڈیالا قیدی 804 ہوئے اویو دگا دین دے جنہاں نال ڈھیر پیار ہوئے. تو ملکو کی ایک ویڈیو سوشل میڈیا کے اوپر بہت زیادہ اس وقت وائرل ہو رہی ہے, جس میں انہوں نے ایک اور فکرہ ایڈ کیا ہے, جس میں وہ کہتے ہیں کہ لگدا اے خان دے بار آن تو پہلے اسی پھڑیا جانا ہے نقدہ کوکا. یعنی کہ عمران کہتے ہیں کہ لگتا ہے کہ عمران خان کے باہر آنے سے پہلے میں نے اٹھایا جانا ہے, میں نے پکڑا جانا ہے, جس طریقے سے نقدہ کوکا جو ہے وہ وائرل ہو چکا ہے. آگے آ جائیں جی. نعیم حیدر پنجوتا نے ایک ٹویٹ کیا ہے, کہتے ہیں کہ عمران خان کا خوف. انہوں نے کہا کہ پتنگ اڑانے کے لیے مخصوص چھتوں کو اجازت ہوگی, پتنگ فروخت بھی ہر کوئی نہیں کر سکتا. انہوں نے کہا کہ وہ بھائی قیدی نمبر 804 سے جا کر معافی مانگ لو, میڈیا تمہارا, سرکار پر قبضہ بھی تمہارا, بندوق بھی تمہاری, کبھی مولوی کے ذریعے حملے, کبھی عدت جیسے کیس, عمران خان کو گراتے گراتے خود کتنا گرو گے. یہ نعیم حیدر پنجوتا نے بات کی. آگے آ جائیں جی. امریکہ کے اندر 4 فروری کو یعنی کہ آج سے 2 دن بعد ایک انتہائی اہم اور بڑی ایکٹیویٹی ہونے کے لیے جا رہی ہے, اور یہ ایکٹیویٹی ہے اس کا نام ہے منرل کانفرنس. G7 کے ممالک اس کے اندر شرکت کریں گے. اس کے علاوہ انڈیا بھی اس میں شرکت کرے گا. 20 اور ممالک ہیں جن کو بلایا گیا ہے. امریکہ کے جو سیکرٹری خارجہ ہیں مارکو روبیو, وہ اس کو لیڈ کریں گے, اور امریکہ نے اس حوالے سے آسٹریلیا کے ساتھ تقریباً $8 ارب کا منرل معاہدہ بھی سائن کیا ہے. اور جو ملک آ رہے ہیں اس میں افریقی ممالک کانگو, گیانا اور کینیا بھی شامل ہیں. لیکن ابھی تک اطلاعات کے مطابق میں نے چیک کیا ہے, پاکستان کو باقاعدہ طور پر دعوت نہیں دی گئی. دیکھتے ہیں کہ پاکستان کی حکومت اس حوالے سے کیا کرتی ہے, کہ وہاں پر جاتے ہیں, اپنا مدعا رکھتے ہیں یا نہیں رکھتے, کیونکہ پاکستان کو اللہ تعالیٰ نے بے شمار نعمتوں سے نوازا. تو اگر ہمارے پاس ایسی چیزیں ہیں تو ہم اپنی عوام کو کانفیڈنس کے اندر لے کر عوام کے تحفظ کے لیے, عوام کے اوپر یہ پیسہ لگانے کے لیے اگر ہمیں عالمی منڈی تک رسائی ملتی ہے اور ہمارے معاملات بہتر ہوتے ہیں تو ہمیں ضرور اس کے اوپر کچھ نہ کچھ کرنا چاہیے. لیکن امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ جہاں سے یہ مدنیات, یہ منرل سب کچھ نکلیں, وہاں سے جو فائدہ ہو, جو پیسے حاصل ہوں, اس پر سب سے زیادہ حق وہاں کے لوکل لوگوں کا, وہاں کی عوام کا سب سے پہلے ہونا چاہیے. یہ اصل لڑائی اور اصل مدعا تو یہ ہے نا, اور تو کسی قسم کا کوئی مسئلہ نہیں ہے. جو ایپسٹین فائلز لیک ہوئی ہیں انہوں نے پوری دنیا کے اندر تہلکہ مچا دیا ہے. تقریباً 35 لاکھ صفحات کے اوپر یہ مشتمل ہے. PDF فائلز ہیں اور 2000 ویڈیوز ہیں اور 18 لاکھ جو تصاویر ہیں یہ لیک ہوئی ہیں. یہ دنیا کے اندر اس وقت انہوں نے تہلکہ مچا دیا ہے. اور 5 رہنما دنیا کے اندر ایسے ہیں جن کے حوالے سے ان فائلز میں کوئی نیگیٹیوٹی موجود نہیں ہے, کوئی نیگیٹیوٹی موجود نہیں ہے. 5 رہنما ہیں. پہلے نمبر پہ ہیں ایران کے سپریم لیڈر, دوسرے نمبر پہ ہیں رشیا کے پریزیڈنٹ پیوٹن, تیسرے نمبر پہ ہیں چین کے پریزیڈنٹ, چوتھے نمبر پہ ہیں ملیشیا کے وزیر اعظم, اور 5ویں نمبر پہ ہیں پاکستان کے ایکس وزیر اعظم عمران خان. ان کے حوالے سے کسی قسم کی نیگیٹیوٹی ان فائلز کے اندر موجود نہیں ہے. آپ کو یاد ہوگا اس سے پہلے بھی وکی لیکس آئیں, پناما لیکس آئیں, اور اب یہ آئی ہیں. تو پہلی لیکس میں بھی پاکستان کی اگر بات کریں تو بہت سے لوگوں کے نام آئے, لیکن عمران خان ایک ایسی سیاسی شخصیت ہیں جن کا ان چیزوں کے اندر کسی قسم کا کوئی نام نہیں آیا. ناظرین کرام, ابھی تک اتنا ہی. آپ سب کا بہت بہت شکریہ. پاکستان زندہ باد, پاکستان کی عوام پائندہ باد.